अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाजरीन, हमने ये देखा है अब तक कि जब से बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं तो मेयर कराची जो मुर्तज़ा वहाब हैं वो अक्सर ये कहते दिखाई दिए हैं कि जमात इस्लामी के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो उनको काम करने में रुकावट पैदा कर रहे हैं और साथ साथ मसाइल का भी उनको सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब जब हम जमात इस्लामी का मौक़िफ़ जानते हैं तो उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा जाने लगा है और इल्ज़ाम तायद किया जाए कि ये जो है वो मेयर कब्ज़ा मेयर है और इसके ऊपर ये बातचीत ये इल्ज़ामात जो है वो आए हैं सामने और हम देख रहे हैं कि काफ़ी अरसे से ये मामला जो है वो चल रहा है। मगर जहां अगर हम मसाइल की बात करें तो आज की तारीख में भी एक आम आदमी जो है वो चाहता है कि उसके जो बुनियादी मसाइल हैं वो हल हो, जिसके अंदर सीधी सीधी बातें सड़कें हैं, पानी के मसाइल हैं, जो गटर और दीगर सीवरेज पानी और ये सारी चीज़ें हैं वो ठीक हो, बेहतर अंदाज में हो। ताहम इसी हवाले से अब एक और मामला है कि मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब एक बार फिर जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे और उनके जो कागजात नामजदगी हैं वो भी जमा हो चुके हैं। इसके ऊपर बात कर लेते हैं कि अब आइंदा लाइमल क्या होगा। मैं पहले जमात इस्लामी के जो रहनुमा हैं सैफुद्दीन साहब वो मेरे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पे, और साथ ही करमुल्ला वक्कासी हैं वो भी टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, तर्जुमान है मेयर कराची के। पहले मैं जमात इस्लामी के रहनुमा से मालूम कर लेता हूँ, आप क्या सोचते हैं सैफ साहब कि अगर कुछ भी होता है, ऑल्दो कि बताया गया है और इतलात है कि वो बड़ी पक्की सीट है, अगर हार जाते हैं तो आप लोगों की क्या हिकमत अमली होगी? जी, बहुत शुक्रिया। असल में देखिए, ये पूरा जो सिस्टम शुरू हुआ है और पूरा एक जो गोरख धंधा फैलाया गया है, जिस तरीके से एक फर्द को मेयर बनाने के लिए कानून साजी की गई और जिस तरीके से फिर अभी इस्तीफे दिलवा कर लड़ाने की कोशिश हो रही है और एक जाली पता डलवा कर, देखिए मुर्तज़ा वहाब साहब जो हैं वो रिहायशी हैं डिफेंस सोसाइटी के और कभी भी वो गिजरी की कच्ची आबादी में नहीं रहे। उन्होंने वहां पर अपना गलत पता डलवाया है, शनाख्ती कार्ड पर आर्जी पता, उस पर उनको वहां के साबिक यूसी नाज़िम ने नोटिस भी जारी किया है नादरा को कि इस तरह का जाली शनाख्ती कार्ड क्यों जारी किया गया। एक आदमी जो बाहर किसी और जगह रहता है वो अगर किसी और यूसी में अपना शनाख्ती कार्ड का पता लिखवा लेता है तो ये तो वहां के रिहायशियों की हक तलफी है ना। तो इस तरीके से उन्होंने जालसाजी करके अच्छा शुरू से आखिर तक जालसाजी कर रहे हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी खुद एक मसला है कराची के लिए, वैसे भी करप्शन के हवाले से और अब इंतखाबात में जो नजर आ रहा है कि सारी की सारी सीटें इन्होंने कब्जा जिस तरह की अपनी और मेयर बनवाया जबरदस्ती का। तो अब ये जो सिलसिला चल रहा है, मुर्तज़ा वहाब साहब नाअहल थे इलेक्शन लड़ने के लिए मेयर का, क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेटर थे कराची के लिए। इलेक्शन कमीशन ने उनके साथ मिलकर पूरा अरेंजमेंट ये किया कि पूरे 6 महीने उनको दिए कि जिसमें वो मेयर का इंतखाब लड़ सकें, और 6 महीने पूरे होने के अगले दिन वो तारीख दी गई जिसमें नॉमिनेशन पेपर दाखिल होने थे। इसी तरीके से अब ये वाला सिलसिला शुरू हुआ। आज जो देखिए शर्मनाक हरकत हुई है, इब्राहिम हैदरी की एक दूसरी से भी वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब इब्राहिम हैदरी की यूसी में जमात इस्लामी ने 2 कैंडिडेट्स के नामजदगी के फॉर्म जमा कराए थे। इन्होंने क्या किया कि चारों बंदों को जो प्रपोजर और सेकेंडर थे उनको उठाया और उनको जबरदस्ती वहां ले जाकर रिटर्निंग अफसर के सामने बयान दिलवा दिए कि जी हमने सपोर्ट नहीं किया और हम रजाकाराना तौर पर इनकी सपोर्ट से विड्रॉ कर रहे हैं। अब आप देखिए कि जो पूरे मुल्क में धंधा चल रहा है कि इंटरव्यू दिलवाने का और टीवी पे पेश करने का, अब वो सिलसिला कराची में भी शुरू हो गया। अब एक यूसी का इंतखाब है, एक यूसी के इंतखाब में ये गन कर रहे हैं कि जमात इस्लामी का जो प्रपोजर और सेकेंडर है। आपका बेसिक मसला ये है शैफ साहब के जो जहां पर है वो लड़े, ये मामला है जी। एक तो बात ये वाली है कि इन्होंने ये किया, दूसरी बात ये है कि कानून में 35C जो है लोकल गवर्नमेंट एक्ट का, उसमें क्लियर कट ये तय है कि जो आदमी जिस यूसी में जिसका वोट एनरोल्ड है वो वहां से इलेक्शन लड़ सकता है। अब ये वहां पर अनअपोज लाने की कोशिश कर रहे हैं इब्राहिम हैदरी में। एक तो 3 जगह से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जो जिस जगह इनका जाली वोट दर्ज है वो 2 तो इनके जिले से भी बाहर है, टाउन से बाहर होना तो बहुत दूर की बात है। पिछली दफा इलेक्शन कमीशन ने एक वजाहत जारी की थी कि जो आदमी टाउन की हदूद में रहता है वो लड़ सकता है। तो 2 जगह तो जहां से इलेक्शन लड़ रहे हैं टाउन में भी शामिल नहीं है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने उस वक्त भी ये वजाहत गलत की थी, क्योंकि कानून में और जो पाकिस्तान की आला अदलिया है उसके कई फैसलों में ये तय किया गया है कि जो आदमी जिस जगह रहता है वहीं से इलेक्शन लड़ सकता है, जो जिस वार्ड में रहता है उस वार्ड में इलेक्शन लड़ सकता है, जो जिस यूसी में रहता है उस यूसी में इलेक्शन लड़ सकता है। मुर्तज़ा वहाब साहब अगर जाली वोट की बुनियाद पर भी इलेक्शन लड़ना चाहें तो सिर्फ गिजरी से लड़ सकते हैं। उसका वोट भी उनका गलत डाला गया है, गलत शनाख्ती कार्ड, गलत पता, गलत घर। उन्होंने पीपल्स पार्टी के एक हामी हैं
उनके घर के पते पर अपना वोट रजिस्टर कराया। पॉइंट आ हर गया, पहला तरीके से पॉइंट आ गया सैफ साहब। मैं करमुल्ला वकाई साहब के पास भी चले जी जी जाता हूँ। करमुल्ला वकाई साहब, वो कह रहे हैं ये यहाँ रहते नहीं है, गलत तरीके से जो है वो कर लिया है, क्या कहना चाहेंगे? देखें, अगर गलत होता तो इलेक्शन कमीशन वो वोट इंदराज नहीं करता। इनकी तमाम बातों का जो लब्बे लबाब है वो नुक्ता उठा रहे हैं इलेक्शन कमीशन पर कि इलेक्शन कमीशन गैर कानूनी काम कर रहा है। अगर इनकी मंशा के मुताबिक नहीं है तो वो गैर कानूनी। बात ये है कि अब्दुल सत्तार अगवानी साहब क्या कराची के थे? क्या नाम था उनका? उनको मेयर कराची इन्होंने बनवाया। तो बातें अगर पीछे हाँ, माजी में तो ये सैफ साहब ये तो चीजें देखी जाती रही हैं। बात सुने, अब आप बात करने दें ना, आपने बिल्कुल उनको इतनी देर बात करने दी तो आप सुने भी। 79 में उन्होंने जब पीपल्स पार्टी के मैंडेट को डेमोलिश करके इनको जो है ना कराची दिया गया, हमारे 2 काउंसलरों को बिठा के, तो उस वक्त इनकी ये बातें कहाँ थी? 79 में ये जीते, उसके बाद इन्होंने 83 में, उसके बाद इन्होंने 2001 में कराची की मेयरशिप ली है और तमाम तरह, और 2001 में आए तो हम तो इनके साथ खड़े होकर इनको हमने सपोर्ट किया और क्रॉस द बोर्ड हमने काम, जब इनके मैंडेट को तस्लीम किया, तस्लीम करके हमने, हालांकि उस 2001 में भी अगर कहा जाए कि हमारे साथ गेम हुआ, JUI की जो हमारे साथ इत्तेहाद में थी उसको रातों रात इन्होंने जो है ना उसकी जो वफादारियां थी इत्तेहाद के साथ वो चेंज करवाई गई। नहीं, करमुल्ला वकाई साहब, ताजदार साहब को मेयर नहीं बनने दिया गया, लेकिन फिर भी इस सब अमल होने के बावजूद पीपल्स पार्टी एक मुस्बत सियासी सोच के साथ 2001 में मैदान में उतरी और इनका मुकाबला किया। जहां तक बात ये गुजरी 2018 में जो मेयर साहब हैं उन्होंने अपना अवामी पॉलिटिकल कैरियर गिजरी से ही शुरू किया और सूबाई हल्के से इस में इलेक्शन भी लड़े और गिजरी से भी वो वाज़े लीड से जीते। तो ये बातें कहना और हकायक को मसख करके पेश करना और ये कहना कि ये गलत है, तो भाई कानूनी रास्ते तमाम तर आपके लिए खुले हुए हैं और इस वक्त तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं है, निगरान हुकूमत है, इलेक्शन कमीशन गैर जाने। बहुत जबरदस्त पॉइंट है, बहुत जबरदस्त पॉइंट है करमुल्ला वकाई साहब, बहुत जबरदस्त पॉइंट है। वो कह रहे हैं सैफ साहब अदालत के दरवाजे खुले हुए ना, चले जाएं, निगरान हुकूमत है, हमारी तो पार्टी मतलब हुकूमत भी नहीं है, फिर क्या मसला है सैफ साहब? करेंगे, लेकिन ये जो धांधली का खेल पीपल्स पार्टी के लगाए हुए अफसर कर रहे हैं, रिटर्निंग अफसर जिस तरीके से पीपल्स पार्टी के लगाए हुए डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर से खेला है, अब तक वो पूरा का पूरा सारा माफिया मौजूद है जो मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद है। जाहिर है जो निगरान हुकूमत आई है उसको तो ये सारी चीजें वर्षे में मिली और ये लंबे अरसे तक चलेंगी। देखिए, ये कहना कि जी निगरान हुकूमत आ गई है और हमारा अभी तो सारा का सारा सेटअप वही चल रहा है। आप पूरी कराची में देख लें, सारे अखबार, जमात इस्लामी को निगरान हुकूमत पे ट्रस्ट नहीं है कि वो जो है वो आप समझते हैं कि वो मतलब गैर जानिबदार नहीं है? निगरान हुकूमत तो एक ऐसी माजूर और मफलूज किस्म की हुकूमत है कि जिसके पास अभी शायद करने का उनको कोई रास्ता ही नहीं मुतय्यन कि उन्हें करना क्या है, इलेक्शन करवाने या नहीं करवाने। उनका काम तो उसूलन इलेक्शन करवाना था, लेकिन उन बेचारों के सामने कोई भी आगे वो तारीख भी तय नहीं है कि इलेक्शन कब होंगे। मैं इससे कतई नजर, देखिए एक बात मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए एक आदमी को मेयर बनाने की खातिर जिसको आपने बनाना चाहते हैं, आप इतनी सारी धांधलियां कर रहे हैं। आपने जाली वोट दर्ज करा दिया, इब्राहिम हैदरी से जमात इस्लामी के जो कैंडिडेट थे उनके प्रपोजल सेकेंडर को उठा दिया, आपने कानून तब्दील करवा लिया, आपने पूरे इंतखाबात के लिए वो शेड्यूल मुरतब कराया कि जिस दौरान मुर्तज़ा साहब उठाने से क्या मुराद है आपकी? उठा लिया जी, उनको ये किया कि जिन्होंने प्रपोज और सेकंड किया था जमात इस्लामी के कैंडिडेट को, आज उनको सुबह अगवा किया गया और उसके बाद आपको पता है कि जो कुछ धमकियां और सब कुछ होता है उसके बाद उनको ले जाकर रिटर्निंग अफसर के सामने थोड़ा सा ठहरिएगा सैफ साहब, अगर कोई शख्स किसी को उठा रहा है, अगवा कर रहा है तो थाने मौजूद हैं, चीजें मौजूद हैं, आप गए, दरखास्त लगाई? बिल्कुल, वो सारी कार्रवाई भी हो रही है, लेकिन आपको पता है कि आजकल जिस तरीके से लोग टीवी पे आके बेचारे बयान दे रहे हैं, जो मतलब वो बात है ना, जो पाकिस्तान की पुलिस अगर गधे को भी उठा ले तो वो कहना शुरू कर देता है कि मैं हाथी हूँ और हाथी को उठा ले तो वो कहता बात है कि मैं गधा हूँ। तो वो सिलसिला है कि किसी को उठा के अगर आपने इतनी खतरनाक किस्म की धमकियां देनी है तो वो किस किस्म की धमकियां दी हैं? आपके पास क्या इत्तलात है? आपके पास एफआईआर में भी जाके कह देगा कि भाई मेरे साथ कुछ भी नहीं हुआ, मैं बहुत खुश हूँ। ये मसला है इस वक्त। तो ये देखिए ना, अब जिसके साथ ये मसला हो रहा है, अगर वो मुद्दई बनना नहीं चाह रहा तो ये मामला आप किस तरह समझते हैं कि ये होगा? देखिए किस तरह, ये तो एक इल्जाम ही हुआ ना।
اس میں علی رضا بھائی مسئلہ یہ ہے کہ مظلوم تو صرف آہو بکائی کر سکتا ہے نا، اور یہ جو کہتے ہیں نا عدالتوں کے دروازے کھلے میں، جب عدالتیں کچھ کر دیتی ہیں، دیکھیے عدالتوں کے دروازے تو کھلے تھے نا، بھٹو صاحب کو پھانسی کی سزا ہو گئی عدالت سے، تو مان لیں اس کو یہ، لیکن یہ کہتی ہے نا کہ عدالتی مرڈر ہوا، نواز شریف صاحب کو عدالت نے نااہل کر دیا، تو بھائی جب دوسروں کو آپ یہ کہتے ہیں کہ عدالتیں کھلی ہیں جاؤ عدالت، تو آپ کے لیے بھی تو عدالت کھلی ہوئی تھی نا، لیکن جو فیصلے عدالتوں نے آپ کے خلاف دیے اس کو آپ نہیں مانتے، تو اچھی بات ہے، چلیے نہیں مانتے، برا ہوا، ظلم کیا عدالتوں نے، آپ خود دوسروں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، پھر یہ کہتے ہیں کہ عدالت چلے جاؤ۔ دیکھیے عدالتوں کو تو ایک مذاق بنا لیا ہے، زمینوں پہ قبضہ کر لو پھر کہو عدالت چلے جاؤ، کسی کا مال لوٹ لو پھر کہو عدالت چلے جاؤ، کسی کو اغوا کر لو پھر کہو عدالت چلے جاؤ، جعلی میئر منتخب کرا دو پھر کہو عدالت۔ یہ تماشا جو ہے پاکستان میں جو ناانصافی کا سلسلہ چل رہا ہے، اور جس طریقے سے ان کو سارا کا ساری سپورٹ فراہم کی جا رہی ہے آئندہ سیٹ اپ کے لیے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے یہ۔ دیکھیے اگر فیئر پلے نہیں ہوا، اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی، تو کوئی بھی، دیکھیے کراچی کا جو انتخاب ہے میئر کا، وہ پوری کراچی میں اب وہ بن گیا ہے، مثال بن گیا ہے، لوگ اب پاکستان بھر کے لیڈروں نے جن کا جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے کہا کہ بھئی اگر کراچی جیسے انتخاب کرانے ہیں میئر جیسے، تو پھر ایسے انتخاب نہ کرائیں آپ۔ کراچی کے انتخابات کو لوگ مثال کے طور پر استعمال کر رہے ہیں یہاں کی جعل سازی کو، تو بھائی پیپلز پارٹی والے خدا کے لیے رحم کریں اس شہر کے اوپر، بہت تباہ کر چکے اس کو، ہر سسٹم تباہ کر دیا، آخر چیز انتخابات رہ گئے تھے جس میں لوگ اپنے لوگ منتخب کرتے تھے، اس کو بھی انہوں نے تباہی کے مگر وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم شہر میں تبدیلی لے کر آئیں گے، ہم بہتری لے کر آئیں گے، اور کوشش بھی کر رہے ہیں، مگر جماعت اسلامی نہیں کرنے دے رہی۔ جی ہاں، انہوں نے پوری تبدیلی کا ماشاءاللہ آغاز جہاں سے کیا تھا، وہ گٹر کے ڈھکنے بنوانے کی فیکٹری لگائی تھی، جس میں ایک انہوں نے مکسر جو ہوتا ہے نا مشین پرانی، وہ کھڑی کر دی، اور وہ کہتے ہیں کہ 5 ڈھکنے یا 10 ڈھکنے روزانہ بنیں گے۔ اور تو بھائی بات یہ ہے کہ ان کی ترقی کا آپ ویژن دیکھ لیجئے کہ گٹر کے ڈھکنے بانٹنے کے لیے تمام کراچی کے یوسی چیئرمینوں کو بلایا، اور بھی ڈھکنے بھی نہیں دیے، پھر کہنا شروع کر دیا بھائی ڈھکنے تو آہستہ آہستہ ملیں گے۔ اب آپ بتائیے کہ پوری کراچی کی یونین کونسلیں ہیں، ہزاروں کی تعداد میں گٹر ہیں، ان کو 15 تو ان کا ویژن تو یہ ہے۔ ہمارا ویژن یہ تھا کراچی کا کہ ہم نعمت اللہ خان صاحب نے پوری کراچی کے اندر بائی پاسز بنوائے، پوری کراچی کے اندر برجز بنوائے، پوری کراچی کے اندر ہائی ویز بنوائی، پوری کراچی کے لیے ماس ٹرانزٹ سسٹم کا آغاز کیا، کراچی کے لیے جو ہے K4 کے منصوبے، میں سمجھ گیا سیف صاحب، اب میں کرم اللہ وقاری صاحب سے بھی جان لیتا ہوں، بھائی آپ کیوں نہیں بنا رہے کرم اللہ وقاری صاحب یہ برجز جو ہیں اور یہ تمام چیزیں کیوں نہیں کر رہے آپ لوگ؟ گٹر کے ڈھکنوں کی تو 2001 میں KMC کی طرف سے کسی بھی یونین کمیٹی کو گٹر کا ڈھکنا نہیں ملا تھا، ہم تو پھر بھی 15 دے رہے ہیں پوری کراچی کی یوسیوں میں، اور اس کے علاوہ ہم واٹر بورڈ کے ایکسیئنس کو الگ سے دے رہے ہیں۔ اور وہ کہہ رہے ہیں بڑے پروجیکٹس، میگا پروجیکٹس کی بھی بات ہو رہی ہے، برجز بنائے تھے ماضی میں۔ وہ کراچی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کرم صاحب کراچی کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے؟ آج تک اگر یہ کرتے تو یہ مسائل سے 79، میں اپنی یوسی کی بتا رہا ہوں، 79، 83، 87، اس کے بعد 2001، یہ جماعت کا گھر تھا میری یوسی، لیکن ہم نے کام کیا، پیپلز پارٹی نے کام کیا، تو لوگ اب ہمیں مینڈیٹ دے رہے ہیں۔ میں 2005 میں پہلی مرتبہ لڑا اور جیت گیا تھا، جس میں انہوں نے میرا ریزلٹ چینج کروایا، پھر میں 2015 میں لڑا، 50% سے جماعت اور پیپلز پارٹی کو شکست دی، اس کے بعد پھر میں 2023 میں لڑا ہوں تو ان کو پھر 50% سے شکست دی ہے۔ تو باتیں یہ نہ کریں، یہ جو ہم ان یوسیوں میں لڑ رہے ہیں جہاں پہ ہمارا مینڈیٹ ہے، جہاں عوام ہمیں چاہتی ہے، ان کو نہیں چاہتی ہے، اب ان سے یہ برداشت نہیں ہو رہا۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ جعل سازی کر دیتے ہیں، پیپلز پارٹی والے ہیں نا، یہ جعل سازی کر دیتے ہیں۔ اچھا بالکل، ہم جعل سازی کرتے ہیں اور یہ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ لوگوں کی خدمت صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر کرتا ہے، ہر چوراہے پہ پیپلز پارٹی کا ورکر کھڑا ہے، ہر گلی میں، یہ تو مذہب کی بنیاد پہ ووٹ لیتے ہیں، خدمت کی بنیاد پہ ووٹ نہیں لیتے، خدمت کی بنیاد پہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ووٹ لیتی ہے۔ اور بات یہ کہ اب جو الیکشن ہوگا اس میں ایک عام آدمی ووٹ دے گا، تو سیف صاحب اگر ووٹ اس تمام چیزوں کے بعد بھی الیکشن ہوتا ہے اور اس پہ ووٹ اگر پڑ جاتا ہے اور پھر میئر کراچی جو ہیں وہ ایک بار پھر منتخب ہو جاتے ہیں، تو سیف صاحب پھر آپ لوگوں کی جماعت کا کیا موقف ہوگا اس پر؟ اور تو ان کے منتخب ہونے کی لڑنے اور ایک یوسی میں جعلی ووٹ رجسٹر کرا رکھا ہے، وہاں سے بھی اہل نہیں ہے، کسی طرح سے بھی ان کی اہلیت نہیں بنتی۔ بھائی ڈیفینس کے رہائشی ہیں،
آپ کینٹونمنٹ بورڈ کے کسی وارڈ سے الیکشن لڑ لیجئے, آپ کو کیا شوق پڑ رہا ہے, یا پھر آپ گدری میں جا کے رہیے. آپ گدری کے جس گھر میں ایک دن بھی نہیں رہے, آپ وہاں کا جو ہے اپنے ووٹ رجسٹر کرا لیا ہے. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے دیکھیے پورے اس طرح کا جال بچھا لیا ہے کراچی کے اندر, اگر یہ جیت جاتے ہیں جعلسازی اور فراڈ کا, کہ بڑی مشکل سے ہم تو بڑی سیف صاحب اگر وہ لڑتے ہیں, دیکھیں آپ کا بھی ایک امیدوار, مطلب میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں نا کہ اگر وہ لڑتے ہیں اور جیت جاتے ہیں تو پھر تو عوام نے ووٹ دیا ہے نا, اب ووٹ تو ملے نا جس پہ اگر وہ جیتتے ہیں. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ بنیادی اہلیت ہی نہیں رکھتے لڑنے کی. پہلی چیز تو یہ ہے نا, بنیادی اہلیت ہونا آدمی کے اندر. اب آپ کہیں جی امریکن شہری آ کے پاکستان میں لڑ کے جیت جائے گا تو آپ کیا کریں گے بھئی؟ آپ تو سوال ہی موالا کر رہے ہیں کہ جس میں مفروضہ ہی میرے خیال میں درست نہیں ہے. ایک آدمی اہلیت نہیں رکھتا, ٹھیک ہے, اب الیکشن کمیشن جوڑ توڑ کر کے اور جو بھی کر کے ان کو لڑوا دیتا ہے الیکشن. تو میں آپ سے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ایماندارانہ الیکشن وہ پیپلز پارٹی نے کیا ہے. ابھی ہائی کورٹ میں ایک جس حضرات نے کہا کہ 15 سال میں انہوں نے کراچی کا کباڑہ کر دیا. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جناب علی احمد شیخ صاحب نے جب لاڑکانہ میں 90 ارب روپے خرچ کرنے کا انتظام کیا, انہوں نے کہا کہ بھائی کدھر خرچ کیے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ڈائن بھی 10 گھر چھوڑ دیتی ہے, تم نے تو وہ گھر بھی نہیں چھوڑا لاڑکانہ. پھر پتہ ہے مسئلہ کیا ہوتا ہے, دیکھنے والے اور کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں 15 سال سے حکومت ہے کراچی میں. کراچی کا یہ حال, اگر 15 سال سے حکومت ہے ان کے ایڈمنسٹریٹر سے ڈی ایم سیز کے اندر, کراچی کا یہ حال ہوتا اگر یہ کام کرتے تو کراچی کا جو بدترین حال ہے انہی کی وجہ سے تو ہے. ان سے کیا امید رکھیں ہم کہ یہ کام کریں گے؟ یہ بدترین کام کرنے والوں کو پھر لوگ ووٹ دوبارہ کیوں دیتے ہیں؟ یہ بھی ایک بیانیہ ہے, یہ بھی ایک خیال ہے. کوئی بھی ووٹ نہیں دیتا. پیپلز پارٹی نے تو اورنگزیب اور مختلف جگہ پہ مثال قائم کی ہے کہ جس آدمی نے دھاندلی کر کے 1200 ووٹ حاصل کیے اس کو 8000 ووٹ رکھنے والے پہ جتوا دیا. ماشاءاللہ آر او وہ لگائے انہوں نے کہ جنہوں نے وہ فراڈ کی مثالیں قائم کی کہ دنیا کے اندر گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اگر نام لکھا ہو جائے گا نا تو پاکستان میں کراچی کے جو انتخابات ہوتے ہیں ان کا لکھنا چاہیے. تو یہ تو انہوں نے پورا دیکھیے اس طرح کا سسٹم بنا لیا ہے کراچی کے اندر, جو بھی ان کے کرتا دھرتا ہے کہ ماشاءاللہ پہلے ایم کیو یہ کام کرتی تھی, وہ یہ کام کرتی تھی کہ پولنگ اسٹیشن پہ قبضہ کر کے اور پھر ووٹ ڈالتے تھے اور پھر ووٹ اتنے نکال لیتے تھے. انہوں نے اس سے بھی زیادہ آسانی پیدا کر دی اپنے لیے. انہوں نے کہا سارا دن آپ ووٹ ڈالیں, بے شک کوئی پرواہ نہیں ہے, اس کے بعد شام میں آر او بڑے سکون کے ساتھ جو فارم جو 11 12 وغیرہ ہے اس کے اندر تبدیلی کر دے گا. پھر آپ یہ بھی بات کہیں گے کہ آپ کورٹ جا کے 4 سال ماشاءاللہ مقدمہ لڑیے, جب آپ کا الیکشن اگلا آ جائے گا جب تک بھی وہ مقدمہ ختم نہیں ہوگا. دیکھیے یہ کوئی کہنے کی باتیں, سینسیبل باتیں نہیں ہیں. ان سے ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ کراچی پر رحم کھائیں. بھائی کراچی والے آپ کو ووٹ نہیں ڈالتے, اس لیے نہیں ڈالتے کہ کراچی کے ساتھ آپ نے بڑی ظلم اور زیادتی کی ہے. کراچی میں آپ نے جس طریقے سے بھرتیاں کی ہیں جعلی فراڈ طریقے سے, ساری کراچی میں آپ نے لوگوں کو مسلط کر دیا ہے, پتہ نہیں کہاں سے کرپٹ لوگوں کو لا کر. تو کراچی والے ایک سیکنڈ سیف صاحب یہ پوائنٹ لے لیتا ہوں, یہ لے لیا, میں کرم صاحب سے بولوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ کہاں سے لوگوں کو لا کے بھرتی کر دیا ہے کرم صاحب؟ پوری جس دفتر میں چلے جائیے آپ کو ماشاءاللہ انہی کی صورتیں نظر آئیں گی. کرم صاحب آواز آ رہی ہے میری؟ ہاں بالکل آ رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں, وہ کہہ رہے ہیں کہ کہاں سے لا کر آپ لوگوں نے لوگوں کو بھرتی کر دیا ہے. میری بات سنیں, کے ایم سی میں 15,000 ملازمین جو ہیں وہ کہاں کے رہائشی ہیں؟ ان کو کس نے بھرتی کیا, ان کو پتہ نہیں ہے؟ واٹر بورڈ میں 7,000 ملازمین ہیں, ان کو کس نے بھرتی کیا ہے؟ ان کو بتائیے, نام لیجئے. یہاں بولتے ہوئے جو ہے نا ان کو جو ہے نا شرم آتی ہے کہ ہم نہیں بول سکتے ان کے خلاف. جو بات آپ کے اتحادیوں نے بھرتی کی ہے. کراچی میں جب چائنا کٹنگ ہو رہی تھی تو اس وقت یہ کہاں تھے؟ ہم نعمت اللہ خان صاحب واحد تھے جنہوں نے کیس کیا تھا. پالیسی کے تحت جہاں کراچی کی آبادی انہوں نے بڑھا دی, ہائی رائزز کی اجازت دلوا کے, اس وقت یہ کہاں تھے؟ ان کی پالیسی کہاں تھی؟ بات یہ ہے کہ یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ان 8-10 سالوں میں جس طرح کراچی کو ترقی دی ہے, جس طرح سڑکیں بنائی ہیں, برجز بنائے ہیں, جس طرح جو ہے نا گلی محلوں میں کام کیا, جس طرح پانی کے انفراسٹرکچر کو انہوں نے جو ہے سیدھا کیا ہے, اس طرح تو کسی پارٹی نے نہیں کیا ہے. اگر کوئی آگے بڑھ کر ووٹ دے رہا ہے, آج اگر ہم سینٹرل سے یو سی جیت رہے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کی خدمت کی ہے. اور ایم کیو ایم نے بائیکاٹ بھی کیا تھا, یہ وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ بالکل ایم کیو ایم کی بائیکاٹ کی وجہ سے تو یہ ہمارے سامنے بات کر رہے ہیں, ورنہ تو میں پچھلی کونسل میں بیٹھا تھا, یہ تو 5-7 سیٹوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. کیا کہیں گے سیف صاحب, وہ تو اس کی بالکل رد کر رہے ہیں چیزوں کا جو آپ بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں شکر ہے ایم کیو ایم نے جو ہے وہ بائیکاٹ کر دیا. ان کو ایم پی اے کی کتنی سیٹیں ملی ہیں؟
اچھا دیکھیں ایم کیو ایم نے تو بائک آؤٹ زبردستی بنا کے دی گئی ہمارے چیئرمین صاحب کو. ایم کیو ایم نامی جماعت تو اب ختم ہو چکی نا. مینڈیٹ چوری کرنے اب ایم کیو اچھا ایم وہ تو ختم ہو گئی ہے. ایم کیو ایم تو پتہ نہیں کس کی جماعت. الیکشن میں ہم نے ایم پی اے کو اس کی گھر کی یوسی ہرائی. ایم کیو ایم کے جو قائد تھے ان کو گالیاں دینے والے اب ایم کیو ایم کے اوپر قابض ہیں. الیکشن کیوں نہیں لڑا یہ سب کو پتہ ہے. ایم کیو ایم کے امیدوار تمام سیٹوں پہ تھے. حال یہ ہے کہ ان کی تو انتخابی مہم چلانے والا کوئی نہیں ہے. ابھی تو وہ جلسے کر رہے ہیں, انہوں نے لسٹ, وہ تو مختلف ٹاؤن میں جلسوں کا اعلان کر دیا, جلسوں کا سلسلہ شروع کر دیا انہوں نے. ایم کیو ایم نے تو جلسوں کا اعلان بھی کر دیا اور شروع بھی کر دیے جلسے کرنا. اصل میں ان سے یہ برداشت ان کا حال تو دیکھیے. کراچی میں پیپلز پارٹی دیہی اور شہری مینڈیٹ دونوں لے کر آئی ہے اور پورے کراچی میں جیت کر آئی ہے, جو ان سے ان کی برداشت سے باہر ہے. لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے, اب یہ برداشت کریں. اور جس طرح جب ان کو مینڈیٹ ملا اور انہوں نے غلط طریقے سے بھی مینڈیٹ لیا, لیکن جب یہ برسر اقتدار آئے تو ہم نے ان کے ساتھ مل کے کام کیا شہر کی بہتری کے لیے, شہر کی اچھائی کے لیے, لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے. لیکن اب ان میں وہ ویژن ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کا کام. سیف صاحب کیوں خدمت سے روک رہے ہیں آپ؟ سیف صاحب کیوں خدمت سے روک رہے ہیں؟ یہ زیادتی نہیں ہے؟ آپ یہ بتائیے کہ کوئی کسی کو خدمت کرنے سے روک سکتا ہے جبکہ اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں خدمت کرنے کے لیے آ رہے ہیں, آپ لوگ رکاوٹ بن رہے ہیں. سارے وسائل اور اختیارات موجود ہیں, وہ تو قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے نا میئر کی سیٹ پہ. اچھا 15 سال سے جو ہے نیگیٹو پالیسی کے تحت کرم صاحب 15 سال سے ان کی صوبائی حکومت ہے. جو منفی سوچ ہے آپ کی اس کو امپوز کر کے آپ نے لوگوں کو پیچھے کیا کراچی کو بنانے کے لیے. جب کرم صاحب سن لیتے ہیں سیف صاحب جو فرما رہے ہیں, ان کو یہ تو بولے ہی چلے جا رہے ہیں, خاموش نہیں ہو رہے. دیکھیں کرم صاحب تھوڑا سا حوصلہ رکھیں, ان کی بھی سن لیتے ہیں بات. وہ کہہ رہے ہیں آپ کرم اللہ وقاص صاحب ایک منٹ رکیں, ان کی بھی سن لیتے ہیں. ان کا بٹن دب گیا غلطی سے لگ رہا ہے. کو بھی ایکسپٹ کرو. اب ان کا بٹن ٹھیک کر دیجئے, جو بولنے والا بٹن ہوتا ہے نا وہ نہیں, وہ مسئلہ نہیں ہے, مگر ان کا دل دکھا ہے نا. وہ کہہ رہے ہیں خدمت سے آپ لوگ وہ خدمت کر رہے ہیں اور آپ لوگ رکاوٹ ڈال رہے ہیں اس کے بیچ میں. ایک بات یہ بتائیے کہ 15 سال سے ان کی صوبائی حکومت 14,000 ارب روپے ان کے پاس ڈیولپمنٹ کے فنڈ کے تھے, جس میں آپ کو پتا ہے کہ کراچی 95% حصہ ادا کرتا ہے سندھ کے بجٹ میں. کراچی اس حال کو ہوتا اگر یہ پوری خدمت کرتے. وہی ان کو کس نے روکا تھا؟ سندھ کی صوبائی حکومت تو ان کے پاس ہے نا. پھر اس کے بعد ان 2.5 سال سے ان کے ایڈمنسٹریٹر سے کراچی میں. اچھا سیف صاحب اگر یہ سیف صاحب دیکھیں, سیف الدین صاحب اگر آپ کو یہ معاملہ ہے کہ ادھر سے آپ سمجھتے ہیں کہ جعل سازی ہو جاتی ہے, تو دنیا بھر میں آلٹرنیٹیو سولوشنز کے اوپر بات کی جاتی ہے. آپ ایک احتجاج ایک معاملے کے اوپر آ جائیں کہ جی ووٹنگ کے اندر یہ والی تبدیلی بھی ہوگی, تو الیکٹرانک کے اوپر بھی بات چیت ہوتی ہے, اور بہت سارے طریقہ کار ہو سکتے ہیں. تو اس کی طرف آپ لوگ نہیں چاہتے کہ اس طرف بھی چیزیں جائیں, آلٹرنیٹیو الیکشن کے طریقے جو ہیں دیکھیے ہم تو علی رضا صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ جو مینجمنٹ انتخابات کے اندر ہوتی ہے اور دھاندلی کے جو سائنٹیفک طریقے اور غیر سائنٹیفک طریقے ایجاد کر لیے گئے ہیں, اس سب کے باوجود ہم انتخابات میں جو حصہ لیتے ہیں, اس کے حصہ لینے کی وجہ یہ ہے کہ ہم اس سسٹم کو درست کرنا چاہتے ہیں. ہم اس نا امیدی کے باوجود کہ ہمیں پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن کس طرح ان کی سرپرستی کرتا ہے, کس طرح الیکشن کمیشن ان کے ساتھ دھاندلی میں شریک ہوتا ہے, ہم اس کے باوجود الیکشن کمیشن میں درخواستیں بھی دیتے ہیں, ٹریبونل میں بھی درخواستیں دیتے ہیں, الیکشن کمیشن کو تجاویز بھی دیتے ہیں, سیٹوں کے اوپر جو بھی حلقہ بندیاں ہوتی ہیں اس سے تجاویز دیتے ہیں, انتخابی فہرستوں کو درست کروانے کی بھی کوشش, سب کچھ کرتے ہیں. اس لیے کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں نظام درست ہو. الحمدللہ ہمارا جو انتخابی سیل ہے, ہمارا جو لیگل سیل ہے, وہ بھرپور کام کرتا ہے. یہ جاننے کے باوجود کہ بہت کم امید ہے, کیونکہ سارا معاملہ پلانٹیڈ اور مینجمنٹ کا ہے, لیکن ہم کرتے ہیں. تو یہ تو کرتے ہیں, لیکن جب دھاندلی ہوتی ہے تو اس کو ایکسپوز کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد آپ سمجھتے ہیں آپ کے ساتھ کوئی ایسا سلسلہ نہیں رکھا جاتا جس میں آپ کو فیسیلیٹیشن ہو, اور اس کی یہ وجہ ہے صرف کہ وہ الیکشن میں دھاندلی ہوتی ہے, ووٹر آپ کو ہی ووٹ دینا چاہتا ہے, یہی بات ہے. فیسیلیٹیشن تو الحمدللہ عوام کی طرف سے بھرپور ہو رہی ہے, اور عوام نے تمام دھاندلیوں کے باوجود کراچی میں سب سے زیادہ ووٹ جماعت اسلامی کو دیے. کراچی میں ووٹوں کے حساب سے سب سے بڑی پارٹی جماعت اسلامی, اور تیسرے نمبر پر دھاندلی کے ووٹ لینے کے باوجود پیپلز پارٹی بنی. ٹھیک ہے نا.
सीटों के हिसाब से सबसे बड़ी जमात कराची में जमात इस्लामी थी, लेकिन जो इन्होंने 4-5 दिन में मैनेजमेंट की और रिटर्निंग ऑफिसर से रिजल्ट तब्दील कराए तो उसके बाद ये नंबर 1 पे आ गए। भाई पॉसिबल नहीं था इनका नंबर 1 पे आना, लेकिन आप कह रहे हैं कि जमहूरियत, तो ये तो हम अवामी कुव्वत से इंशाल्लाह करेंगे। अवामी कुव्वत को दिन ब दिन हम जो है मजबूत कर रहे हैं, लोगों में उम्मीद की किरण पैदा कर रहे हैं, लोगों में हौसला पैदा कर रहे हैं, लोगों में उठने का जज्बा पैदा कर रहे हैं। हमारी कोशिश ये है कि लोग मायूस ना होने पाए और लोग अपने हक के लिए उठें। हक दो कराची तहरीक जो चल रही है जमात इस्लामी की, हाफिज नईमुर रहमान साहब की क़यादत में, वो इसीलिए है कि कराची के लोग कहीं मायूस ना हो जाएं। तो इंशाअल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह कराची के लोगों में हमने हौसला पैदा किया है और यही वजह है कि आज पूरा कराची जमात इस्लामी की पुष्ट के ऊपर है। जो आप प्रोग्राम देख लें, जो जलसा देख लें, अभी इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते जमात इस्लामी का गजा के सिलसिले में मार्च है। आपको नजर आ जाएगा कि कराची की कितने बड़े लोगों की तादाद जमात इस्लामी की कॉल पे लब्बैक कहती है। हमने अभी इस इतवार को धरना दिया था गवर्नर हाउस पे, अल्हम्दुलिल्लाह उसको देख लेते आप कि कितना बड़ा धरना था। कराची के लोगों की कितनी बड़ी तादाद हमारे साथ थी। तो ये अल्लाह का शुक्र है कि हमें अब सिर्फ इस बात को अल्लाह की नुसरत के साथ ये काम करना है कि कराची के लोगों को उठाना है, कराची के लोगों को खड़ा करना है इस धांधली के खिलाफ, इस बदमाशी के खिलाफ जो पूरी के पूरी चल रही है कि जीते हुए को जबरदस्ती हराया जाए। तो अवाम की ताकत से हम इंशाअल्लाह ताला कोई हम वो गैर कानूनी काम नहीं करेंगे, हम कोई गुंडागर्दी नहीं करेंगे, लेकिन अवाम की कुव्वत को हम जरूर इस्तेमाल करेंगे, अवाम को मुनज़्ज़म करेंगे और अवाम मुनज़्ज़म हो रहे हैं। जमात इस्लामी के पीछे खड़े हैं अवाम, गली गली हम लोगों तक ये पैगाम पहुंचा रहे हैं और गली गली ये पैगाम पहुंच रहा है। इस सिचुएशन के साथ क्या समझते हैं वोट किस तरह कितने मिलेंगे सैफ साहब? इसी सिचुएशन के साथ अगर वोट फिर मैं जाएंगे, देखिए अब तो वोटों का मसला ही नहीं रहा। अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि अगर ईमानदारी से इलेक्शन हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला जमात इस्लामी 50% वोट लेगी, इनको 10% वोट भी नहीं मिल सकते, लेकिन धांधली का कोई इलाज नहीं है। तो फिर अगर धांधली कर लेंगे तो ये सवाल तो उठेगा ना कि जिस जगह पर आपका नुमाइंदा जीत रहा है तो वहां धांधली नहीं हो रही, जिस जगह पर पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा जीत रहा है वहीं सिर्फ धांधली हो रही है। ये तो नसीबी है शहर की कि पीपल्स पार्टी को कराची में लोग नापसंद करते हैं, पीपल्स पार्टी को लोग कराची में वोट नहीं डालना चाहते। तो जाहिर है कि ये तो हम कहेंगे, इसमें कहने में शर्म की क्या बात है। कराची के लोग पीपल्स पार्टी को पसंद ही नहीं करते उसके करतूतों की वजह से। कराची में पीपल्स पार्टी जो है करप्शन का निशान है। पूरी कराची में जो इस वक्त कब्जे हो रहे हैं, गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं, थिन सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के नाम पर जो फ्रॉड हो रहा है, इसी तरह क्लिक के पैसे को जिस तरह बर्बाद किया जा रहा है, मकबूलियत कौन सी पार्टी को किस हल्के में कितनी मकबूलियत है उसकी, वो वोट ही है ना, वोट ही तय करेगा ना। बिल्कुल होती है। देखिए कुछ हल्कों में तो हम कभी इनको चैलेंज नहीं करते कि इन्होंने बेईमानी की, वहां पर ठीक है, इन्होंने जो भी इनका एक सिस्टम है वडेरा शाही और जिस तरह लोग बेचारे मजबूर होते हैं वहां तो वोट डालते हैं, हम उसको मानते हैं। कुछ इलाके ऐसे हैं जरूर नवाही इलाके कुछ कराची के, लेकिन जब कराची की यूसीओ में जो सेंट्रल की यूसीज हैं, जो ईस्ट की यूसीज हैं, अब आप बताइए कि यहाँ पर जनाब ईस्ट की जो हमारी चुनेसर टाउन है, सईद गनी साहब के भाई यहाँ पर चेयरमैन बन के बैठे हुए, 2 यूसियां जीते थे 8 में से। उसके बाद 3 दिन बाद उन्होंने रिजल्ट तब्दील कराया और 4 यूसियां जीत के चेयरमैन बन गए। औरंगी टाउन के अंदर फ्रॉड के जरिए से एक 700 वोट लेने वाला आदमी 7000 वोट लेने वाले को हरा के बैठा हुआ है। तो ये पूरा इसको आप नहीं रोएंगे, इसको नहीं बयान करेंगे, मैं समझ गया नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आप? आपने तय ये आपका मौक़िफ़ है कि जी मामला सिर्फ फ्रॉड के जरिए जीती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अदरवाइज कोई और अवाम इनको पसंद नहीं करती इस शहर की। करमुल्लाह वकाई साहब, फाइनल ये चीज़ आई है सामने कि शहर के लोग आपको पसंद नहीं करते, फ्रॉड करके जीतते हैं, एंड ये करमुल्लाह वकाई साहब जी उन्होंने कह दिया फ्रॉड के जरिए जीत सकती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ये देखिए मेरी बात, जो शिकस्त तस्लीम नहीं करता वो इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करता है। हकीकत पे आए और हकीकत का सामना करें कि मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तजाबाद हैं और रहेंगे, और आपको ये 4 साल इस कराची की खिदमत करके इस कराची को इन मसाइल से निकाल दिखाएंगे और दुनिया के उन मुल्कों में इस बेहतरीन शहर को बेहतरीन करके दिखाएंगे। आप देखेंगे कि ये उनका विजन है, ये हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का विजन है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों का विजन है, और हम काम करके दिखाएंगे।
ये जो मुस्तरद लोग हैं जो जमात इस्लामी में बैठे हुए हैं, पिछले अदवार में जिस तरह इन्होंने कराची को तबाह किया, जिस तरह कमर्शलाइजेशन पॉलिसी की, कराची की आबादी को बेहंगाम बढ़ाया, ये अब इल्जाम तराशियां कर रहे हैं किस मुंह से? 79 में डिक्टेटर के जरिए इन्होंने कराची लिया, 2001 में इन्होंने डिक्टेटर के जरिए कराची लिया, ये बात करते हैं। इनके पास बात करने के लिए कुछ भी नहीं है, कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, ये कोई काम नहीं करते। ये इस्लाम और मजहब के नाम पे वोट लेकर लोगों के दरमियान जाते हैं और वोट लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ खिदमत की बुनियाद पे वोट लेती है और लोगों ने उनको वोट दिया है। जहां आप देख लो, कोरंगी जाए, मलीर जाए, ईस्ट जाए, सेंट्रल जाए, वेस्ट जाए, साउथ जाए, पीपल्स पार्टी हर डिस्ट्रिक्ट में जीती है। साउथ में तो इनको एक सीट भी नहीं मिली है। अगर ये इतना मैंडेट वाली बात करते हैं तो बात समझने की है कि कराची की आवाम बाशऊर हो चुकी है और वो एक तरक्की याफ्ता पार्टी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी है और मेयर कराची दोबारा जीतकर आप पर उम्मीद है कि अब जो इलेक्शन होगा उसमें मेयर कराची जीतेंगे? हम कराची की खिदमत किस तरह करते हैं। और आप पर उम्मीद है कि इधर से आप लोग ही जीतेंगे, ऐसे ही है ना करमुल्लाह बगाई साहब? जी, इस जिस जगह से अभी लड़ रहे हैं उधर से मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब ही जीतेंगे? इंशाल्लाह जीतेंगे, क्योंकि वो उनके दिल की धड़कनों की आवाज है। उनके मसाइल को उन्होंने फोकस किया है, उन पर काम किया है, उनके मसाइल को उनके बच्चों के लिए आप देखें इंटरनेशनल ग्राउंड बनाया है, पानी की लाइनें डाली हैं, सेवरेज की लाइनें डाली हैं, पेट्रोल का काम कराया है। उनकी हर सहूलत उनको उनके घरों तक पहुंचाइए, चाहे वो मेडिकल के लिए गिजरी मैटरनिटी होम हो, चाहे वो एम्बुलेंस हो, किसी भी किस्म की उन्होंने जो है वहां कमी नहीं छोड़ी और आवाम से राब्ता रखा है, उनके दरमियान रहते हैं। बहुत शुक्रिया करमुल्लाह बगाई साहब। तर्जुमान है मेयर कराची के और जमात इस्लामी के रहनुमा सैफुद्दीन साहब इस वक्त इस पे हम डिबेट कर रहे थे। जमात इस्लामी के रहनुमा, बहुत शुक्रिया आप दोनों ने टाइम दिया। मौक़िफ़ वही सामने आया, ये कहते हैं जमात इस्लामी की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जी ठीक है सारी चीज़ें, मगर जीतती नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नीचे कुछ गेम्स करते हैं, वोट जितने डालो। जो आपने प्रोग्राम में सुना, उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया है एक अपना कि अगर ये अब जीतते भी हैं तो इससे ऐसा महसूस हो रहा है कि तस्लीम नहीं किया जाएगा वोट्स को या उन तमाम चीज़ों को, क्योंकि एक इल्ज़ाम है। दूसरी जानिब जो करमुल्लाह वकासी थे पीपल्स पार्टी के जो है वो मामला समझते हैं और मेयर कराची के काफ़ी करीब है, ये कहते हैं कि जी हम जीतेंगे और हम खिदमत करेंगे। अब कराची के लोग तय करें मुस्तकबिल करीब में उनको क्या चीज़ सामने आती है, क्या चीज़ मिलती है, और वही तय कर सकेंगे मुस्तकबिल करीब में कि क्या मामला है। मगर ताहाल अब तक जो कराची के मसाइल है वो बड़े ही तकलीफ देह हैं। लोग रोज़ाना की बुनियाद पर जब भी अपने घरों से निकल कर दफातर जा रहे हैं तो उनको बड़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ रहा है। तरक्याती कामों के नाम पर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अभी भी हैं, मगर उसको अब तक पाए तकमील तक नहीं पहुँचाया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल जो सड़कों पर हैं वो भी उनका भी सामना करना पड़ा। और बहुत दीगर जो पानी के मसाइल हैं और दीगर बलदियाती मसाइल हैं, बेहंगम ट्रैफिक, उसके साथ फिर कंक्रीट का जंगल जिस तरह शहर को बना दिया गया है, ये तमाम चीज़ें हैं। अब देखते ही हैं कि इसके ऊपर मज़ीद क्या चीज़ होगी और वो मुस्तकबिल करीब में पता चल सकेगी। ताहम एक और चीज़ है, हम अभी ब्रेक पे जा रहे हैं और उसके बाद वापस आएंगे। एक इम्पॉर्टेंट स्टोरी है जो आपसे शेयर करनी है, हमारे साथ रहिएगा।